बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, इंजीर वो फल है जिसे जन्नत का फल कहा जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह वतीन में इंजीर की कसम खाई है कि कसम है इंजीर की और जैतून की और तूर सीना की। ये कमजोर और दुबले लोगों के लिए बेशबहा नेमत है। इंजीर जिस्म को फरबा और सिडोल बनाता है, चेहरे को सुर्ख और सफेद रंगत अता करता है। इंजीर का शुमार आम और मशहूर फलों में होता है। माहिरीन के मुताबिक फगोड़ी इंजीर को बंगाली में इंजीर, अरबी में तीन और इंग्लिश में फिग, यमनी में ब्लस, संस्कृत, हिंदी, मराठी और गुजराती में इंजीर और पंजाबी में हंजीर कहते हैं। इसका नबाताती नाम फेक कैरिका है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि अगर आप रोजाना 3 दाने इंजीर के हमारे बतलाए हुए तरीके पर इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको क्या खास फवायद हासिल हो सकते हैं, और इंजीर के बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि आम फलों में इंजीर सबसे नाजुक फल है क्योंकि पकने के फौरन बाद ये खुद ब खुद ही गिर जाता है और दूसरे दिन तक महफूज करना भी मुमकिन नहीं होता। फ्रिज में रखने से ये शाम तक फट जाता है। इसके इस्तेमाल की बेहतरीन सूरत इसे खुश्क करना है। इसे खुश्क करने के दौरान जरासीम से पाक करने के लिए गंधक की धुनी दी जाती है और आखिर में नमक के पानी में डुबोते हैं ताकि सूखने के बाद नर्म मुलायम इंजीर खाने में खुश जायका हो। इसीलिए हर उम्र के लोगों में इसे पसंद किया जाता है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि अरब ममालिक में खास तौर पर इसे पसंद किया जाता है। इंजीर पाकिस्तान में भी बकसरत दस्तयाब है और इसे डोरी में हार की शक्ल में पुरोकर मार्केट में लाते हैं। ये बुनियादी तौर पर मशरिक़ वुस्ता और एशियाई कोचिक का फल है। अगरचे ये बर्रसगीर पाक व हिंद में भी पाया जाता है, मगर इस इलाके में मुसलमानों की आमद से पहले इसका सुराग नहीं मिलता। इसलिए यह ख्याल किया जाता है कि अरब से आने वाले मुसलमान अतबा या ईशाई कोचक से मंगोल और मुगल यहाँ लाए। दोस्तों, माहिरीन खुराक के मुताबिक इंजीर के अंदर प्रोटीन, मादनी अज्जा, शक्कर, कैल्शियम, फास्फोरस पाए जाते हैं। दोनों इंजीर यानी खुश्क और तर में विटामिन ए और सी काफी मिकदार में होते हैं। विटामिन बी और डी कलील मिकदार में होते हैं। इन अज्जा के पेश नजर इंजीर एक मुफीद ग़िज़ाई दवा की हैसियत रखता है। इसीलिए आम कमजोरी और बुखार में इसका इस्तेमाल अच्छे नताइज का हामिल होता है। इंजीर को बतौर मेवा भी इस्तेमाल किया जाता है और बतौर दवा भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये काबिल हजम है और फुजलात को खारिज करता है, मवाद को बाहर निकाल कर शिद्दत हरारत में कमी करता है, जिगर और तिल्ली के सद्दों को खोलता है। इंजीर की बेहतरीन किस्म सफेद है। ये गुर्दा और मसाना से पथरी को तहलील करके निकाल देता है, जहर के मुज़िर असरात से बचाता है। इंजीर को मगज, बादाम और अखरोट के साथ मिलाकर इस्तेमाल करें तो ये खतरनाक जहरों से महफूज रखता है। अगर बुखार की हालत में मरीज का मुंह बार बार खुश्क हो जाता हो तो इसका गूदा मुंह में रखने से ये तकलीफ रफा हो जाती है। प्यारे दोस्तों, आइए अब आपको बताते हैं आपने रोजाना इंजीर के 3 दाने कैसे इस्तेमाल करने हैं और इसके बेशुमार फवायद क्या हैं। दोस्तों, इंजीर के रोजाना इस्तेमाल का बेहतरीन तरीका यह है कि आपने इस इंजीर के 3 दाने रात को साफ पानी में भिगो कर रख देने हैं और सुबह उठकर नहार मुंह ये इंजीर के दाने भी खा लेने हैं और साथ में जिस पानी के अंदर आपने ये दाने भिगोए थे उस पानी को भी इस्तेमाल कर लेना है। याद रहे कि इसको नहार मुंह खाना बेहद फवायद का हामिल है और इसके बेशुमार फवायद हैं। इसके फवायद में से चंद फवायद आपको बताए देते हैं। इंजीर को पानी में भिगोकर इस्तेमाल करने से
دائمی قبض دور ہو جاتی ہے۔ خشک انجیر کو رات بھر پانی میں رکھ دیا جائے تو وہ تازہ انجیر کی طرح پھول جائے گا۔ اسے کھانے سے گلا بیٹھ جانا یا بند ہو جانے کے امراض پیدا نہیں ہوتے۔ سردی کے ایام میں بچوں کو خشک انجیر دی جائے تو ان کی نشو و نما کے لیے بے حد مفید ہے۔ انجیر زود ہضم ہے اور دانتوں کے لیے بہترین ہے۔ کم وزن والوں اور دماغی کام کرنے والوں کے لیے انجیر بہترین تحفہ ہے۔ انجیر کھانے سے آدمی مرض قولن سے محفوظ رہتا ہے۔ کھانے کے بعد چند دانے انجیر کھانے سے غذائیت حاصل ہونے کے علاوہ قبض کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کھانسی، دمہ اور بلغم کے لیے بھی مفید ہے۔ انجیر کھانے سے منہ کی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ انجیر کا باقاعدہ استعمال سر کے بالوں کو دراز کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق انجیر کو دودھ میں پکا کر پھوڑوں پر باندھنے سے پھوڑے جلد پھٹ جاتے ہیں۔ انجیر کو سرکے میں ڈال کر رکھ دیں۔ ایک ہفتے بعد 2-3 انجیر کھانے کے بعد کھانے سے تلی کے ورم کو آرام آ جاتا ہے۔ انجیر کو دودھ کے ساتھ استعمال کرنے سے رنگت نکھر آتی ہے اور جسم فربا ہو جاتا ہے۔ تازہ انجیر توڑنے سے جو دودھ نکلتا ہے اس کے 2-4 قطرے برس پر ملنے سے داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ انجیر پیاس کی شدت کو کم کرتا ہے۔ جن لوگوں کو پسینہ نہ آتا ہو ان کے لیے انجیر کا استعمال مفید ہے۔ ماہرین کے مطابق انجیر خون کے سرخ ذرات میں اضافہ کرتا ہے اور زہریلے مادے ختم کر کے خون کو صاف کرتا ہے۔ جن لوگوں کی ضعف دماغ یعنی دماغ کی کمزوری کی شکایت ہو تو وہ اس طرح ناشتہ کریں کہ پہلے 3-4 انجیر کھائیں، پھر 7 دانے بادام، 1 اخروٹ کا مغز، 1 چھوٹی الائچی کے دانے پیس کر پانی میں چینی ملا کر پی لیں۔ کمر میں درد ہو تو انجیر کے 3-4 دانے روزانہ کھانے سے درد سے نجات مل جاتی ہے۔ بواسیر کی شکایت ہو تو انجیر کا استعمال نہایت مفید ہے۔ اس کے استعمال سے پرانی بواسیر کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ میتھی کے بیج اور انجیر کو پانی میں پکا کر شہد میں ملا کر کھانے سے کھانسی کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ انجیر تازہ اور نرم لینی چاہیے۔ کالی اور سوکھی انجیر میں بعض اوقات سفید کیڑے نظر آتے ہیں۔ ایسی انجیر بہت نقصان دہ ہوتی ہے۔ روایات میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انجیر کا ایک طباق ہدیہ کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے انجیر کھائیں اور اپنے اصحاب سے فرمایا کھاؤ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں یہ کہوں کہ یہ پھل جنت سے نازل ہوا ہے تو کہہ سکتا ہوں، کیونکہ جنت کے پھل بغیر گٹھلی کے ہیں۔ اس کو کھاؤ کیونکہ یہ بواسیر کو کاٹتا ہے اور گٹھیا کے درد کے لیے بھی مفید ہے۔ دوستو، سورہ والتین کی تفسیر میں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، تفسیر عزیزی میں لکھا ہے کہ انجیر میں کچھ ظاہری خصوصیات ہیں اور کچھ باطنی۔ ظاہری خصوصیات بیان کرتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ یہ پھل لطیف ہے، زود ہضم ہے اور معدے اور آنتوں کو نرم رکھتا ہے۔ سڑے ہوئے یا بدبودار مادے کو بدن کے اندر سے پسینے کی راہ سے نکال دیتا ہے۔ اس کی خاصیت گرم ہے لیکن اس کے باوجود بخار کے لیے مفید ہے۔ بلغم کو پتلا کرتا ہے۔ یہ پھل گردے اور مثانے کو پتھریلے ذرات سے پاک کرتا ہے، بدن کو موٹا کرتا ہے اور مسام کھول دیتا ہے۔ دوستو، انجیر کی ایک نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ یہ سارا کا سارا پھل ہے، غذا اور دوا ہے۔ اس میں کوئی فاضل اور فالتو جز مثلا گٹھلی، بیج اور پھینکا جانے والا چھلکا نہیں ہے۔ لہٰذا یہ اس اعتبار سے جنت کے پھلوں کے مشابہ ہے، کیونکہ جنت کے پھلوں میں بھی کوئی فاضل جز نہیں ہوگا۔ یہ قرآن کی مانند مغز ہی مغز ہے۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ اس کو آپ اپنے پیاروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں، چونکہ انجیر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائی ہے، اس لیے اسے سنت سمجھ کر استعمال کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔